बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम स्टार्ट करेंगे खालिद बिन वलीद की दास्तान की 12वीं किस्त। तो जिन दोस्तों ने पिछली किस्तें नहीं देखी वो पिछली किस्तें लाजमी देखें ताकि अगली तमाम किस्तों को समझने के लिए उनको आसानी हो जाए। तो दोस्तों, कहानी स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की 12वीं किस्त। काब बिन असद ने कहा, तुम मुझे इतने बड़े ख़तरे में डाल रहे हो जो मेरे पूरे कबीले को तबाह कर देगा। तुम्हारा कबीला तबाह हो या ना हो, अहले कुरैश इतनी कीमत देंगे जो तुमने कभी सोची भी ना होगी। हय्यो ने कहा, यह अपने ताउन की कीमत ख़ुद बता दो। जो कहोगे, जिस शक्ल में मांगोगे तुम्हें कीमत मिल जाएगी और तुम्हारे कबीले को पूरा तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा। मुसलमान अगले चंद दिनों में नेस्तो नबूद हो जाएंगे। तुम इसका साथ दो जो ज़िंदा रहेगा और जिसके हाथ में ताकत होगी। काब बिन असद आखिर यहूदी था। उसने ज़र व जौहरात के लालच में आकर हय्यो बिन अल-ख़तब की बात मान ली। कुरैश का कोई सिपाही हमारी बस्ती के करीब ना आए, काब बिन असद ने कहा। मुसलमानों पर मेरा कबीला शब खून मारता रहेगा। ये काम रात की तारीकी में किया जाएगा ताकि मुसलमानों को पता ही ना चल सके कि शब खून मारने वाले बनु करीज़ा के आदमी हैं। और हय्यो, काब ने होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट लाते हुए कहा, तुम देख रहे हो कि मैं यहाँ अकेला पड़ा हूँ। मेरी रातें तन्हाई में गुजर रही हैं। आज की रात तन्हा गुजारो। हय्यो ने कहा, कल तुम तन्हा नहीं होगे। मुझे 10 दिन की मोहलत मिलनी चाहिए। काब बिन असद ने कहा, मुझे अपने कबीले को तैयार करना है। कुरैश और बनु करीज़ा के दरमियान मुआहदा हो गया। साद बिन अतीक मामूली किस्म का एक जवान था जिसकी मदीना में कोई हैसियत नहीं थी। वो खंजर और तलवारें तेज़ करने का काम करता था। इसमें यह खूबी थी कि खुदा ने इसे आवाज़ पर सोज और सुरीली दी थी और वो शहसवार था। रातों को किसी महफिल में इसकी आवाज़ सुनाई देती थी तो लोग बाहर आकर इसका गाना सुना करते थे। कभी रात को वो शहर से बाहर चला जाता और अपनी तरंग में गाया करता था। इसने इस्लाम कबूल कर लिया था। एक रात वो शहर से कहीं दूर गा रहा था कि एक बड़ी खूबसूरत और जवान लड़की इसके सामने यूं आ खड़ी हुई जैसे कोई जिन या चुड़ैल इंसान के हसीन रूप में आ गई हो। साथ घबरा कर खामोश हो गया। इस आवाज़ से मुझे महरूम ना कर जो मुझे घर से निकाल लाई है। लड़की ने कहा, मुझे देख के तू खामोश हो गया है तो मैं दूर चली जाती हूँ। अपने नगमे का खून ना कर। तेरी आवाज़ में ऐसा सोज है जैसे तू किसी के फ़राक में नगमा सरा है। कौन है तू? साद ने कहा, अगर तू जिन्नात में से है तो बता दे। लड़की की जल तरंग जैसी हंसी सुनाई दी। सहरा की शफाफ चांदनी में इसकी आंखें हीरों की तरह चमक रही थी। मैं बनु करीज़ा की एक यहूदी की बेटी हूँ और मैं मुसलमान हूँ। मज़हब को दरमियान में ना ला। यहूदन ने कहा, नगमों का कोई मज़हब नहीं होता। मैं तेरे लिए नहीं, तेरे नगमे और तेरी आवाज़ के लिए आई हूँ। साद दोबारा अपनी धुन में गुनगुनाने लगा। एक रोज़ यहूदन ने उसे कहा कि साद कबूल करे तो वो इसके पास आ जाएगी और इस्लाम कबूल कर लेगी। वो 3 रोज़ ही गुज़रे थे कि मदीने का मुहासरा आ गया। साद बिन अतीक का काम बढ़ गया। इसके पास तलवारें, खंजर और बर्छियों की अनियाँ तेज़ कराने वालों का हजूम रहने लगा। वो रातों को भी काम करता था। एक रोज़ ये यहूदन अपने बाप की तलवार उठाए इसके पास आई। तलवार तेज़ कराने के बहाने आई हूँ। यहूदन ने कहा, आज ही रात यहाँ से निकलो वरना हम कभी ना मिल सकेंगे। क्या हो गया है? परसों शाम मेरे बाप ने मुझे कहा कि कबीले के सरदार काब बिन असद को मेरी ज़रूरत है। यहूदन ने बताया, बाप ने हय्यो बिन ख़तब का नाम भी लिया था। मैं काब के घर चली गई। वहाँ हय्यो के अलावा 2 और आदमी बैठे हुए थे। वो इस तरह की बातें कर रहे थे कि मुसलमानों के आखिरी दिन आ गए हैं। काब बिन असद, हय्यो बिन अल-ख़तब और कुरैश के दरमियान इस लड़की की मौजूदगी में मुआहदा हुआ और मुसलमानों पर अकब से हमलों का मंसूबा तय हुआ। इस यहूदन को रात भर काब के पास गुजारनी पड़ी। सुबह वो अपने घर आ गई। इसे मुसलमानों के साथ कोई दिलचस्पी ना थी। इसकी दिलचस्पियाँ साथ के साथ थीं। इसके कानों में ये बात भी पड़ी थी कि काब उसे बीवी या कनीज़ की हैसियत से अपने पास रख लेगा। साद बिन अतीक इस यहूदन की मोहब्बत को तो भूल ही गया। इसने यहूदन को घर भेज दिया और एक बुज़ुर्ग मुसलमान को बताया कि काब बिन असद ने हय्यो के कहने पर कुरैश के साथ मुआहदा कर लिया है।
इस बुज़ुर्ग ने ये इत्तला ऊपर पहुंचा दी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि बनु करीज़ा ने बनु किनका और बनु नज़ीर की तरह अपना मुआहदा तोड़ दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काब बिन असद के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करने से पहले ये यकीन कर लेना ज़रूरी समझा कि बनु करीज़ा ने वाकई कुरैश के साथ मुआहदा किया है। अल्लाह अपने नाम लेवा बंदों की मदद करता है। इसके फ़ौरन बाद एक ऐसा वाक़या हो गया जिससे तस्दीक हो गई कि बनु करीज़ा और कुरैश के दरमियान बड़ा ख़तरनाक मुआहदा हुआ है। वाक़या यूँ हुआ, औरतों और बच्चों को शहर के इन मकानों और छोटे छोटे किलों में मुंतकिल कर दिया गया था जो खंदक से दूर थे। एक ऐसे ही किले में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुप्पी सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा चंद एक औरतों और बहुत से बच्चों के साथ मुकीम थीं। एक रोज़ सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा किले की फसील पर घूम रही थीं कि इन्होंने नीचे देखा कि एक आदमी दीवार के साथ साथ मशकूक सी चाल चलता जा रहा था। वो कहीं रुकता, दीवार को देखता और आगे चल पड़ता। सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इसे छुप कर देखने लगीं। साफ पता चलता था कि ये आदमी किले के अंदर आने का कोई रास्ता या ज़रिया देख रहा है। सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को इस वजह से भी इस आदमी पर शक हुआ कि शहर के तमाम आदमी खंदक के करीब मोर्चा बंद थे या जंग के किसी और काम में मसरूफ़ थे। अगर ये कोई अपना आदमी होता और किसी काम से आया होता, दरवाज़े पर दस्तक देता। किले में औरतों और बच्चों के साथ सिर्फ़ एक मर्द था। ये थे अरब के मशहूर शायर हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहा कि नीचे एक आदमी मशकूक अंदाज से दीवार के साथ साथ जा रहा है, मुझे शक है कि वो यहूदी है। सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहा, तुम जानते हो हसन, बनु करीज़ा ने दोस्ती का मुआहदा तोड़ दिया है। ये शख्स मुझे यहूदियों का मुखबर मालूम होता है। बनु करीज़ा हम पर अकब से हमला करेंगे ताकि हमारे मर्दों की तवज्जो खंदक की तरफ से हट जाए और वो पीछे आ जाएं। यहूदियों के पास हमारे मर्दों को मोर्चों से निकालकर पीछे लाने का ये तरीका कारआमद होगा कि वो इन किलों पर हमला शुरू कर दें जिनमें औरतें और बच्चे हैं। नीचे जाओ हसन, अल्लाह तुम्हारा निगहबान हो। इस शख्स को ललकारो, अगर वो वाकई यहूदी हो तो इसे कत्ल कर दो। ख्याल रखना कि इसके हाथ में बर्छी है और इसके पास तलवार भी होगी। ए अजीम खातून, हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु शायर ने कहा, क्या आप नहीं जानती कि मैं बीमार हूँ? अगर मुझ में ज़रा सी ताकत भी होती तो इस वक्त मैं मैदान जंग में होता। मौरख इब्न हशाम और इब्न कतीबा ने लिखा है कि अरब के अजीम शायर का ये जवाब सुनकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुप्पी सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ख़ुद इस मशकूक आदमी को पकड़ने या मारने के लिए चल पड़ी। लेकिन ये ना देखा कि एक मुसल्लह मर्द के मुकाबले में जाते हुए इनके हाथ में कौन सा हथियार है। वो जल्दी में जो हथियार लेकर गईं वो बर्छी नहीं थी, तलवार नहीं थी, वो एक डंडा था। सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा दौड़ती हुई बाहर निकली और इस मशकूक आदमी के पीछे जाकर रुकीं, जो दीवार के साथ खड़ा ऊपर देख रहा था। कौन है तू? सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इसे ललकारा। मशकूक आदमी ने बुदक कर पीछे देखा। अगर वो किसी गलत नियत से ना आया होता तो इसका अंदाज़ा कुछ और होता, मगर इसने बर्छी तान ली। सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इसका चेहरा देखा तो कोई शक ना रहा, वो यहूदी था और वो बनु करीज़ा का ही हो सकता था। इसे यकीन था कि एक औरत, वो भी एक डंडे से मुसल्लह, इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकेगी। तुझ पर खुदा की लानत, सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने ललकार कर कहा, क्या तू बनु करीज़ा का मुखबर नहीं है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुप्पी, यहाँ से चली जा। यहूदी ने कहा, क्या तू मेरे हाथों मरने आई है? हाँ, मैं बनु करीज़ा का आदमी हूँ। फिर तू यहाँ से ज़िंदा नहीं जाएगा। यहूदी ने कहका लगाया और बढ़कर बर्छी मारी। जिस तेज़ी से बर्छी आई थी, इससे ज़्यादा तेज़ी से सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा एक तरफ हो गईं। यहूदी का वार खाली गया तो वो संभल ना सका। वो आगे को झुका और अपने बढ़ते हुए कदमों को रोक ना सका। सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने पूरी ताकत से इसके सर पर डंडा मारा। एक औरत के बाजू में खुदा का कहर आ गया था। यहूदी रुक कर सीधा हुआ, लेकिन इसका सर ढोलने लगा। सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इसे संभलने का मौका ना दिया और इसके सर पर पहले से ज़्यादा ज़ोर से डंडा मारा। अब यहूदी खड़ा ना रह सका। इसके हाथ से बर्छी गिरी, फिर इसके घुटने ज़मीन से लगे। सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इसके सर पर, जिससे खून बह बह कर इसके कपड़ों को लाल कर रहा था, एक और डंडा मारा। वो जब बेहोश होकर लुढ़क गया तो सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इसके सर पर ही डंडे मारती चली गईं, जैसे जहरीले नाग का सर कुचल रही हों। सफ़िया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इस वक्त हाथ रोका जब यहूदी की खोपड़ी कुचल गई और इसका जिस्म बेहिस हो गया।
صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قلعے میں چلی گئیں۔ حسان صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے شاعر حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، میں وہ کام کر آئی ہوں جو تمہیں کرنا تھا، اب جاؤ اور اس یہودی کے ہتھیار اٹھا لاؤ اور اس کے کپڑوں کے اندر جو کچھ ہے وہ بھی لے آؤ۔ میں عورت ہوں، کسی مرد کے کپڑوں کے اندر ہاتھ ڈالنا ایک عورت کے لیے مناسب نہیں۔ چاہو تو یہ مال غنیمت تم لے سکتے ہو، مجھے اس کی ضرورت نہیں۔ اللہ آپ کی عصمت و عفت کی حفاظت کرے۔ حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شاعروں کی مسکراہٹ سے کہا، مال غنیمت کی ضرورت مجھے بھی نہیں ہے اور میں اپنے اندر اتنی توانائی محسوس نہیں کرتا کہ یہ کام انجام دے سکوں۔ مورخین لکھتے ہیں کہ یہ خبر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشانی ہوئی۔ شہر میں خوراک کی کیفیت یہاں تک پہنچ گئی تھی کہ ہر فرد کو اس کی اصل ضرورت کی صرف 1/4 خوراک ملتی تھی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خدائے ذوالجلال سے مدد مانگی اور کوئی حکمت عملی سوچنے لگے۔ ادھر خندق کا محاذ سرگرم تھا۔ خالد کو اپنی اس وقت کی بے چینی اور بےتابی اچھی طرح یاد تھی۔ وہ خندق کے ساتھ ساتھ گھوڑا دوڑاتا اور کہیں سے خندق عبور کرنے کے طریقے سوچتا تھا۔ وہ مرد میدان تھا، لڑے بغیر واپس جانے کو اپنی توہین سمجھتا تھا۔ مگر وہاں لڑائی اس نوعیت کی ہو رہی تھی کہ قریش کے تیر انداز خاصی تعداد میں خندق کے اس مقام پر قریب آتے جہاں مسلمان مورچہ بند تھے۔ یہ صلاح کی پہاڑی تھی۔ تیر انداز مسلمانوں پر تیر برساتے، مسلمان جوابی تیر اندازی کرتے۔ رات کو مسلمان خندق پر سنتریوں کی تعداد میں اضافہ کر دیتے تھے اور قریش خندق سے دور پیچھے خیمہ گاہ میں چلے جاتے تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں مدینے میں خوراک کی قلت کا جو قحط کی صورت میں اختیار کرتی جا رہی تھی احساس تھا، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی معلوم تھا کہ قریش کا لشکر بھی نیم فاقہ کشی پر آ گیا ہے۔ یہ وہ کیفیت ہوتی ہے جو انسانوں کو ایک دوسرے کی شرائط ماننے پر اور معاہدوں اور سمجھوتوں پر مجبور کر دیتی ہے۔ کسی بھی تاریخ میں اس شخص کا نام نہیں لکھا جسے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خفیہ طریقے سے قریش کے اتحادی غطفان کے سالار عینیہ کے پاس اس مقصد کے لیے بھیجا کہ اسے قریش کی دوستی ترک کرنے پر آمادہ کرے۔ اسے یہ نہیں کہا گیا تھا کہ وہ مسلمانوں کے ساتھ مل جائے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد صرف یہ تھا کہ غطفان اور عینیہ رضامند ہو جائیں اور اپنے قبیلے کو واپس لے جائیں تو قریش کا لشکر 2000 نفری کی فوج سے محروم ہو جائے گا۔ یہ توقع بھی کی جا سکتی تھی کہ دوسرے قبائل بھی غطفان کی تقلید میں قریش کے لشکر سے نکل جائیں گے۔ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں زبانی معاہدے کی دعوت دے رہا ہے؟ سالار عینیہ نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ایلچی سے کہا، ہم نے یہاں تک آنے کا جو خرچ برداشت کیا ہے وہ کون دے گا؟ ہم دیں گے، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ایلچی نے کہا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ تم لوگ اپنے قبیلے کو واپس لے جاؤ تو اس سال مدینہ میں کھجور کی جتنی پیداوار ہوگی اس کا تیسرا حصہ تم لے جانا، خود مدینے آ جانا، پوری پیداوار دیکھ لینا اور اپنا حصہ اپنے ہاتھوں الگ کر کے لے جانا۔ سالار عینیہ میدان جنگ میں لڑنے اور لڑانے والوں کی قیادت کرنے والا جنگجو تھا، لیکن غیر جنگی مسائل اور امور کو بہت کم سمجھتا تھا۔ مورخ ابن قتیبہ نے لکھا ہے کہ اس واقعے کے کچھ ہی عرصے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے مستعد احمق کا خطاب دیا تھا۔ وہ بڑے طاقتور جسم والا اور جسمانی لحاظ سے پھرتیلا اور مستعد رہنے والا آدمی تھا۔ اس نے اپنے سردار غطفان سے بات کی، خدا کی قسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کمزور سمجھ کر یہ پیغام بھیجا ہے۔ غطفان نے کہا، اس کے ایلچی سے پوچھو کہ مدینہ کے اندر لوگوں کو بھوک کا سامنا نہیں، ہم انہیں بھوک سے نڈھال کر کے ماریں گے۔ کیا تم دیکھ نہیں رہے کہ ہمارا اپنا لشکر بھوک سے نڈھال ہو رہا ہے؟ سالار عینیہ نے کہا، مدینے والے اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں، ہم اپنے گھر سے بہت دور آ گئے ہیں۔ کیا لشکر میں تم بے اطمینانی نہیں دیکھ رہے؟ کیا تم نے دیکھا نہیں کہ ہماری کمانوں سے نکلے ہوئے تیر اب اتنی دور نہیں جاتے جتنی دور اس وقت جاتے تھے جب تیر اندازوں کو پیٹ بھر کر کھانا ملتا تھا؟ ان کے بازوؤں میں کمانیں کھینچنے کی طاقت نہیں رہی۔ کیا اس کا فیصلہ تم کرو گے؟ ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا جواب دینا چاہیے؟ غطفان نے پوچھا، یا میں فیصلہ کروں گا جو قبیلے کا سردار ہوں؟ خدا کی قسم میدان جنگ میں جو فیصلہ میں کر سکتا ہوں وہ تم نہیں کر سکتے۔ سالار عینیہ نے کہا، اور میدان جنگ سے باہر جو فیصلہ تم کر سکتے ہو وہ فیصلہ میری عقل نہیں کر سکتی۔ میری عقل تلوار کے ساتھ چلتی ہے، مگر یہاں میری فوج کی تلواریں اور برچھیاں اور ہمارے تیر مایوس ہو گئے ہیں، ہم خندق کے پار نہیں جا سکتے۔ ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لینی چاہیے۔ اور انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لی۔ ایلچی امید افزا جواب لے کر آ گیا،
اسے قریش کا کوئی آدمی نہیں دیکھ سکا تھا کیونکہ غطفان کی فوج محاصرے کے کسی اور مقام پر تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کون بول سکتا تھا؟ مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی تعلیمات کے عین مطابق اپنے سرکردہ ساتھیوں کو بلایا اور انہیں موقع دیا کہ کسی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے سے اختلاف ہے تو وہ بولے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص کا فیصلہ پوری قوم پر ٹھونسنے کے قائل نہ تھے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غطفان کو کیا پیشکش کی ہے۔ یہاں امت کو مشورے کی اہمیت سکھائی گئی ہے، نہیں چند پرجوش آوازیں اٹھیں، ہماری تلواریں جن کے خوف کی پیاسی ہیں، خدا کی قسم ہم انہیں اپنی زمین کی پیداوار کا ایک دانہ بھی نہیں دیں گے۔ جنگ تو ہوئی نہیں، ہم لڑے بغیر کیوں ظاہر کریں کہ ہم لڑ نہیں سکتے؟ اس کی تائید میں کچھ آوازیں اٹھیں، ایسی دلیلیں دی گئیں جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے قبول فرما لیا کہ یہ اکثریت کی آواز تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایلچی کو دوبارہ غطفان اور اینیا کے پاس نہ بھیجا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب پر واضح کر دیا کہ تدبر اور حکمت عملی کے بغیر محاصرہ نہیں توڑا جا سکے گا۔ خدا حق پرستوں کے ساتھ ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اللہ سے مدد مانگی جو ایک انسان کے روپ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ گئی۔ یہ تھے نعیم بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ان کا تعلق غطفان کے قبیلے کے ساتھ تھا۔ نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکردہ شخصیت تھے۔ خدا نے انہیں غیر معمولی دماغ عطا کیا تھا۔ 3 اہم قبیلوں قریش، غطفان اور بنو قریظہ پر ان کا اثر و رسوخ تھا۔ ایک روز نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ قبیلہ غطفان میں تھے، مدینہ میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کھڑے ہوئے۔ خدا کی قسم تو قبیلہ غیر کا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو ہم میں سے نہیں، تو یہاں کیسے آ گیا؟ میں آپ میں سے ہوں، نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا۔ مدینہ میں گواہ موجود ہیں، میں نے درپردہ اسلام قبول کر لیا تھا۔ اپنے قبیلے کے ساتھ اسی مقصد کے لیے آیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور حاضر ہو جاؤں، مگر موقع نہ ملا۔ پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے قبیلے کے سردار اور سالار کو قریش سے دوستی ترک کر کے واپس چلے جانے کا پیغام بھیجا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا معاوضہ بھی بتا دیا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کو مزید آگے نہ بڑھایا۔ اللہ کی تجھ پر رحمت ہو۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیا تو بات کو آگے بڑھانے آیا ہے؟ نہیں میرے اللہ کے سچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نعیم نے جواب دیا، مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے قدموں میں آنا تھا۔ اہل مدینہ پر مشکل کا وقت آ پڑا ہے، میں اپنی جان لے کر حاضر ہوا ہوں۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اور اسلام کی شہدائیوں کے جس کام آ سکتی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں پیش کرتا ہوں۔ اپنے لشکر میں سے چھپ چھپا کر نکلا ہوں، خندق میں اتر تو گیا، لیکن سنتریوں کی موجودگی میں اوپر آنا خودکشی کے برابر تھا۔ اوپر چڑھنا ویسے بھی محال تھا، بڑی مشکل پیش آئی۔ خدا سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر التجا کی، گڑ گڑا کر دعا مانگی، اللہ نے کرم کیا، سنتری آگے چلے گئے اور میں خندق پر چڑھ آیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق بتایا گیا کہ یہ کس حیثیت کی شخصیت ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ 2-4 باتیں کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اندازہ ہو گیا کہ نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اونچی سطح اور عقل کے انسان ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا کہ معاشرے نے جو حالات پیدا کر دیے ہیں، ان سے نکلنے کے لیے ضروری ہو گیا ہے کہ قریش کے لشکر میں جو مختلف قبائل شامل ہیں، انہیں قریش سے بدزن کیا جائے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ 2-3 قبائل کے ساتھ خفیہ معاہدے کر لیے جائیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نعیم سے کہا، اگر میں یہ کام اپنے طریقے سے کر دوں تو کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجھ پر اعتماد کریں گے؟ تجھ پر اللہ کی رحمت ہو نعیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تجھے اور تیرے نیک ارادوں کو اللہ کے سپرد کرتا ہوں، میں واپس اپنے قبیلے میں چلا جاؤں گا۔ نعیم نے کہا، لیکن یہ نہیں بتاؤں گا کہ میں مدینہ میں آیا تھا، یہاں سے میں کعب بن اسد کے پاس جا رہا ہوں، میرے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میری کامیابی کے لیے دعا فرمائیں۔